सेहत अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। सेहत की कदर इंसान को उस वक्त होती है जब उसको कोई मर्ज़ लाहक होता है, तो तब इंसान को सेहत की कदर का इल्म होता है। आज की इस वीडियो में मैं सेहत की तारीफ़, सेहत को कायम रखने के लिए वो चंद तदाबीर जो कि बहुत ज़रूरी हैं और ये सेहत को कायम रखती हैं, उनके ऊपर बात करूँगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं इस वक्त हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं और बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, अगर हम इल्म तिब की तारीफ़ को देखें तो इल्म तिब की तारीफ़ ये बनती है कि अगर जिस्म में सेहत है तो उसकी हिफाजत की जाए और मर्ज़ पैदा ना होने दिया जाए, और अगर मर्ज़ पैदा हो गया है तो जल्द अज जल्द इलाज कराकर सेहत को बहाल किया जाए। ये इल्म तिब की तारीफ़ है। अब बात ये आती है कि हम बीमार होकर ही इलाज क्यों करवाएं, हम सेहत की हिफाजत क्यों ना करें और मर्ज़ को पैदा ही ना होने दें। तो आज की इस वीडियो का मकसद ही यही है कि हम वो तरीके जान सकें जिनको अपनाकर हम सेहत की हिफाजत कर सकते हैं। दोस्तों, इल्म तिब ये कहता है कि इंसानी जिस्म में 50% अमराज जो है वो ग़िज़ा की बेइतदाली से पैदा होते हैं, यानी नाक़िस ग़िज़ा, गैर मुतवाज़िन ग़िज़ा, एक ही किस्म की ग़िज़ा को बार बार इस्तेमाल करना या मसनूई ग़िज़ाओं को इस्तेमाल करना, इनकी वजह से हमारे जिस्म में 50% अमराज जो है वो पैदा होते हैं। इसलिए हमें मुतवाज़िन ग़िज़ा खानी चाहिए, सादा ग़िज़ा खानी चाहिए और खालिस ग़िज़ा खानी चाहिए। ग़िज़ा के ऊपर कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। मसनूई ग़िज़ा जितनी भी खूबसूरत होगी, जितनी भी खूबसूरत पैकिंग में होगी, वो महफूज नहीं है और देसी ग़िज़ा का बदल नहीं है। इसलिए ग़िज़ा के मामले पर कभी भी कंप्रोमाइज़ ना करें। गैर फितरी ग़िज़ाओं में ब्रैलर भी शामिल है, ये मसनूई ग़िज़ा है। बनास्पति घी भी शामिल है, ये भी मसनूई ग़िज़ा है। और चीनी भी शामिल है, ये भी मसनूई ग़िज़ा है। बनास्पति घी की जगह आप जैतून का तेल इस्तेमाल करें, देसी घी इस्तेमाल करें, तिलों का तेल इस्तेमाल करें, बदल बदल कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर ब्रॉयलर की बजाय आप घर में खरगोश पाल लें, आप कोई देसी मुर्गियां पाल लें और उनको इस्तेमाल करें। चीनी की बजाय आप शहद इस्तेमाल करें, शक्कर इस्तेमाल करें, ठीक है। इसी तरह ग़िज़ा के अगले मरहले का जो चीज़ आती है वो है जी आटा। देखें, जो गंदम है इसको जब हम चाइना चक्की से पिसवाते हैं तो इसमें जो फ़ाइबर है वो भी पीसा जाता है और आटे में एक लेसदार मवाद पैदा हो जाता है जो कि पेट में जाकर अंतड़ियों से चिमट जाता है, गैस और कब्ज़ हो जाती है और यहाँ से हर मर्ज़ का आगाज़ होता है। तो कोशिश करें कि आटा आप हमेशा पत्थर वाली चक्की का इस्तेमाल करें, ठीक है। ये सेहत की एक बहुत बड़ी अलामत है। इससे आप बीमारियों से बचे रहेंगे, ख़ास तौर पर शुगर और हाई ब्लड प्रेशर। मल्टीग्रेन आटा या यूट्यूबर फेसबुक वाले लोगों से नाश्ता ख़रीदने की बजाय आप सादा गंदम को जो है वो पत्थर वाली चक्की से आटा पिसवा लें, तो आपको किसी भी मल्टीग्रेन आटे और इन यूट्यूबर से नाश्ते वगैरह मंगवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो नाश्ते होते हैं ना जी, ये आपकी गंदम से भी गए गुज़रे हैं, इसलिए उनसे बचकर अपनी ग़िज़ा को सादा रखें। अच्छा, सेहत के क़याम में दूसरा मरहला आता है वर्जिश का, कि अगर हम ग़िज़ा खाते हैं तो उसको हज़म भी करना चाहिए। वर्जिश के बहुत सारे फ़ायदे हैं।
ورزش سے ہمارے جسم کا جو نظام اخراج ہے وہ متحرک رہتا ہے، گیس اور قبض نہیں ہوتی، فاسد مادے خارج ہوتے رہتے ہیں اور یوں صحت جو ہے وہ قائم رہتی ہے۔ اس لیے ورزش کو معمول بنا لیں، خاص طور پر رات کا کھانا کھانے کے بعد آدھے گھنٹے کی ورزش لازمی کریں اور صبح نہار منہ نماز پڑھنے کے بعد واک کریں۔ نماز دنیا کی بہترین ورزش ہے۔ تیسرے نمبر پر آتا ہے جی فاقہ، کہ ہمیں جو غذا ہے وہ صبح دوپہر شام کھانے کی بجائے کم از کم ہماری غذا کو صبح شام کرنا چاہیے، یا ہم ایسا بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم ہفتے میں ایک دن جو ہے وہ روزہ ضرور رکھیں۔ اس کے بعد جو اگلا مرحلہ آتا ہے وہ ہے جی مکمل نیند۔ صحت کی حفاظت کے لیے پوری نیند لینا بہت ضروری ہے۔ پوری نیند ہمارے جسم کو سکون فراہم کرتی ہے۔ دن بھر کے کام کاج اور تھکاوٹ کی وجہ سے جب ہم پوری نیند لیتے ہیں تو اگلے دن ہمارا جسم کام کاج کے لیے تیار ہوتا ہے۔ پوری نیند سے ہی سٹریس، ڈپریشن اور انزائٹی وغیرہ دور رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اگلا مرحلہ آتا ہے پانی کا استعمال۔ پانی ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ ہمارے جسم کے فاسد مادوں کو نکالنے میں، جسم میں تری کی مقدار کو برابر رکھنے اور خشکی کو دور کرنے میں بہت افادیت کا حامل ہے۔ پانی کو بلا وجہ نہیں پینا چاہیے۔ آپ کو جتنی پیاس لگتی ہے، 10 گلاس لگتی ہے، 20 گلاس لگتی ہے، آپ اتنا پانی پئیں۔ آپ کو صبح نہار منہ پیاس لگتی ہے، آپ پانی پئیں، لیکن بلا وجہ نہ پئیں۔ میں نے کہہ دیا، کسی اور نے کہہ دیا جی کہ صبح 4 گلاس پئیں، 10 لیٹر پانی پئیں، 20 گلاس پانی پئیں، یہ نہیں کرنا آپ نے۔ اپنے جسم کی ضرورت کو دیکھیں، جتنی پیاس لگتی ہے اتنا پانی پئیں۔ اس کے بعد جو اگلا مرحلہ آتا ہے وہ ہے جی اپنے جسم کا اپنے معالج سے رابطہ رکھیں۔ ہر ایک ماہ دوسرے ماہ جو ہے اپنی طبی جانچ کروائیں، ٹھیک ہے، بلڈ پریشر چیک کروائیں، شوگر چیک کریں، ٹھیک ہے نا جی، اپنے وزن کو نوٹ کریں کہ وزن کہیں بڑھ تو نہیں رہا، تو اس کا باقاعدہ جو ہے وہ آپ ریکارڈ رکھیں، ٹھیک ہے، یعنی اپنے وزن کا، اپنے بلڈ پریشر کا اور اپنی شوگر کا، اور اگر خدا نخواستہ ان میں کوئی زیادتی ہوتی ہے تو فوری طور پر آپ اپنا معالج سے ملیں اور علاج کریں۔ تو یہ چند احتیاطی تدابیر تھیں، ٹھیک ہے، جو کہ صحت کے قیام کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اب چند اور چیزوں کو سمجھ لیں کہ اپنے جسم میں قبض نہ ہونے دیں۔ قبض کو ام الامراض کہا جاتا ہے، اور قبض جو ہے وہ ہر مرض کا بنیاد ہے۔ اس لیے جب بھی آپ کو قبض ہو تو خود اس کو ٹھیک کرنے کی بجائے آپ اپنے معالج سے ملیں، ٹھیک ہے، کیونکہ قبض جو ہے وہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ امراض کی بنیاد ہے، امراض کی ماں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان احتیاطی تدابیر کو اختیار کر کے ہم اپنی صحت کی حفاظت کر سکتے ہیں، امراض سے بچ سکتے ہیں، اور وہی امراض کے علاج پہ آنے والے خرچ کو اپنی صحت کو بہتر کرنے کے لیے اچھی غذاؤں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ صحت مند زندگی یعنی صحت کو قائم رکھنے کے لیے مناسب مقدار میں آپ خشک میوہ جات استعمال کریں، پراپر پھل استعمال کریں، متوازن غذا استعمال کریں، ایک ہی قسم کی غذا کو نہ دہرائیں، ناخالص غذا نہ کھائیں، مصنوعی غذاؤں سے اجتناب کریں، اور بیکری مصنوعات سے بچیں جتنی حد تک بچ سکتے ہیں۔ چینی کا استعمال کم سے کم کریں، اس کی جگہ شکر کا استعمال کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا اور ہماری صحت جو ہے وہ قائم رہے گی۔